बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज 25 मार्च है और आज जो है वो कुछ अहम इश्यूज़ पर बात करनी है। नवाज़ शरीफ जो है वो गुज़िश्ता रोज़ लंदन में रंगे हाथों कैसे पकड़े गए हैं, इस पर बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी की मोदी के लिए जो हमदर्दियाँ हैं वो बेनकाब हो चुकी हैं। मोदी के लिए जो मोदी नवाज़ी के बारे में बात करेंगे कि क्यों जो है वो ये मोदी के बारे में, भारत के बारे में आज तक इन्होंने अपने जलसों में एक लफ्ज़ नहीं बोला। आज तक इनकी हिम्मत नहीं हुई कि ये मोदी के ख़िलाफ़ कुछ बोल सकें। और क्या वजह है कि ये इमरान खान हुकूमत पर इतनी तनकीद पर उतर आए थे जब मोदी ने जो है वो 23 मार्च को इमरान खान को एक ख़त भेजा जिसमें वो करारदाद पाकिस्तान के दिन पर जो है वो मुबारकबाद भी दे रहे थे। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि अब जो है वो आगे जाकर ताल्लुकात जो है वो बेहतर होने चाहिए। इस पर जो है वो मरीम नवाज़ को क्यों आग लगी, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, अब्दुल बासित साबिक हाई कमिश्नर रहे हैं दिल्ली में पाकिस्तान के। ये क्या कहते हैं, ब्रॉडशीट स्कैंडल में आपको मालूम है जो अहम इंकशाफात सामने आए हैं और कहा गया है कि जो गैर कानूनी अदायगियाँ हुई हैं इसी सिलसिले में जो रकम की ताख़ीर हुई है जिसको ज़्यादा गई है और इन गैर कानूनी अदायगियों की वजह से जो मुल्क को अरबों रुपए का नुकसान हुआ है उसका ज़िम्मेदार कौन है। इसमें जिस शख्स का जिक्र आया है इस सारी तहकीकात में, जिन जिन अशखास का जिक्र आया उनमें से एक शख्स जो है ये अब्दुल बासित साहब भी हैं। नवाज शरीफ ने इनको किस तरह से इस्तेमाल किया, बिलाशुबा जो है वो ये सारा खेल जो है वो नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब ने रचाया। इसका पूरा जो है वो फ़ायदा इन दो शख्सियात को हुआ, लेकिन इसमें जिस जिस शख्स को इस्तेमाल किया गया उसमें ये अब्दुल बासित साहब भी हैं जो कि आपको फिर से बताती चलूँ कि दिल्ली में जो है वो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रह चुके हैं, साबिक हाई कमिश्नर हैं। ये इंकशाफ करते हैं। इन्होंने जो है वो कल एक इंडियन सहाफ़ी को जो है वो इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में इन्होंने शरीफ ख़ानदान की जो कुछ हैरान कुन इंकशाफात उन्होंने किए हैं शरीफ ख़ानदान के बारे में। मुल्क से गद्दारी जो है वो इनके इंकशाफात साबित करती है शरीफ ख़ानदान से मुतल्लिक जो हैं। और ये क्या कहते हैं, ये अपने इंटरव्यू में कहते हैं कि नवाज शरीफ जब भी दिल्ली आया करते थे, जब भी इंडिया में जो है दिल्ली आया करते थे, ये किसी भी मीटिंग के सिलसिले में, किसी अहम मुलाकात के सिलसिले में, किसी अहम इशू पर बात करने के सिलसिले में उन्होंने कभी भी मोदी के साथ या इंडियन अथॉरिटीज़ के साथ मसला कश्मीर पर बात नहीं की। ये बेशक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वगैरह करते रहे हैं और मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए इन्होंने जो है वो शोर शराबा मचाया, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान में। ये कहते हैं अब्दुल बासित साहब कि जब भी नवाज शरीफ साहब जो है वो जब भी ये दिल्ली आए हैं मोदी के साथ कोई भी मुलाकात होती थी तो वो खुफिया मुलाकात होती थी, बंद कमरे में मुलाकात होती थी। इस मुलाकात में हाई कमिश्नर्स या बाकी अहम अफराद भी शामिल नहीं होते थे, उनको भी इजाज़त नहीं होती थी कि वो उस मुलाकात में जो है वो शरीक हों। ऐसा मैं नहीं कह रही नाज़रीन, ऐसा जो है वो ये अब्दुल बासित साहब का कहना है जो कि साबिक हाई कमिश्नर रह चुके हैं दिल्ली में पाकिस्तान की जानिब से। उन्होंने जो है वो ये हैरान कुन इंकशाफात किए हैं शरीफ ख़ानदान के बारे में और कहा है कि किस तरह से नाज़रीन इन्होंने नवाज शरीफ को बेनकाब किया है कि जब भी वो दिल्ली आए हैं उन्होंने मोदी के साथ अगर तो मुलाकात की है तो वो खुफिया की है, कभी भी मसला कश्मीर पर बात नहीं की। और उस मुलाकात में आप खुद सोच लें कि किस इश्यूज़ पर बात जो है वो ये करते रहे होंगे। यहाँ पर एक सवाल भी बनता है कि जैसा कि मैंने इस वीडियो के शुरू में जिक्र किया कि मरीम नवाज़ के मुंह से आपने कभी भी जो है वो जलसों में इंडिया के ख़िलाफ़, मोदी के ख़िलाफ़ कोई भी एक सिंगल वर्ड भी नहीं सुना होगा। और सेम नवाज शरीफ साहब जब भी वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब करते हैं जर्नलों को वो गालियाँ देते हैं, लेकिन कभी भी उन्होंने इंडिया के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की। ये भी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि नवाज शरीफ की नवासी की शादी पर जो है वो मोदी का आना स्पेशल, अक्सर जो है वो उनको विदाउट वीज़ा जो है वो आने देते थे पाकिस्तान। और अब अगर कश्मीर पर जो अज़ाब मुसल्लत है कर्फ्यू के नाम का, वो क्यों है उसकी भी वजह आपको समझ आ गई होगी। और 6 फरवरी को जो जलसा करती हैं मरीम नवाज़ साहिबा मुजफ्फराबाद में, उसमें कर्फ्यू जब लगा वो 5 अगस्त थी, लेकिन 15 अगस्त ये अपने जो है जलसे में इसका जिक्र करती रही। और आप सबको अच्छे से मालूम है कि 15 अगस्त को
جو ہے وہ انڈیا کی آزادی کا دن ہے. کب ان کو یہ تاریخ ہی بھول جاتی ہے کہ میں مسئلہ کشمیر پر اگر بات کر رہی ہوں تو میں کس تاریخ کا جو ہے وہ ذکر کر رہی ہوں. اب ناظرین بات کریں گے کہ نواز شریف لندن میں رنگے ہاتھوں پکڑے گئے. وہ کیسے پکڑے گئے کہ نواز شریف نے جو ہے 15 فروری کو لندن میں موجود پاکستانی ہائی کمیشن کو ایک درخواست دی, اور یہ درخواست انہوں نے اپنے اون پر دی ہے. اس میں کوئی وکیل شامل نہیں ہے, کوئی دوسرا فرد شامل نہیں ہے, کوئی سیکرٹ طریقہ شامل نہیں ہے. ان کے اپنے سگنیچر ہیں اس درخواست پر. جو درخواست انہوں نے جو ہے وہ لندن ہائی کمیشن کو جو ہے وہ دائر کی ہے, اور اس میں جو ہے وہ یہ کیا کہتے ہیں, اس میں کہتے ہیں کہ میرے پاسپورٹ کی تجدید کر دی جائے. اور بلا شبہ یہ خط جو ہے وہ انہوں نے اس حکومت کو لکھا ہے جسے یہ تسلیم کرنا گوارا نہیں کرتے. خان صاحب کی حکومت کو تسلیم کرنا ان کو گوارا نہیں ہے, لیکن یہ درخواست لکھتے ہیں کہ میری جو ہے وہ میرا پاسپورٹ جو ہے اس کی تجدید کر دی جائے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہ اتنے ڈرپوک ہیں ناظرین, اتنے ڈرپوک ہیں کہ یہ ویڈیو لنک کے ذریعے جب بھی خطاب کرتے ہیں انہوں نے جرنیلوں کو, انہوں نے فوج کو, انہوں نے آرمی چیف کو گالیاں دی ہیں, انہوں نے حکومت کو گالیاں دی ہیں, حکومت کے خلاف بغاوت کی ہے, اداروں کے خلاف انہوں نے بات کی ہے. لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنے کارکنان کو, کبھی بھی میڈیا کو, کبھی بھی عوام کو جو ہے وہ یہ بتانے کی زحمت نہیں کی کہ 15 فروری کو انہوں نے کیا حرکت کی ہے. پاسپورٹ کے لیے جو ہے وہ انہوں نے درخواست دائر کی ہے. اور اب بھی جو ہے مریم نواز کو ناظرین بالکل بھی شرم نہیں آئے گی. کیونکہ وہ بھی فوج کو, حکومت کو, ریاست کو گالیاں دیتی ہیں, جلسوں میں دیتی ہیں, سر عام دیتی ہیں. اور ان کے شوہر نامراد صاحب جو ہے کیپٹن صفدر صاحب, وہ بھی اعلان کر چکے ہیں کہ وہ فوج پر بم بن کر گریں گے اگر ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی کارروائی کی جاتی ہے. اسی والے سے ناظرین کل میں نے اپنی ایک ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ وزارت داخلہ اور وزارت خارجہ جو ہے وہ نواز شریف کے خلاف ایک بڑا ایکشن لینے جا رہی ہے. وہ کیا ہے, تو ایکشن یہی ہے کہ اس خط کے جواب میں جو ہے وہ وزارت داخلہ نے جو ہے وزارت خارجہ سے رابطہ کیا, اور وزارت خارجہ نے جو ہے وہ یہ منع کر دیا کہ اس خط پر ہم نے کوئی جواب نہیں دینا, کوئی ریلیف نہیں دینا. کیونکہ یہ اشتہاری مجرم ہے, یہ پاکستان کے اشتہاری مجرم ہے, یہ پاکستان کی عدالتوں کے اشتہاری مجرم ہے, یہ لاہور کی عدالتوں کے اشتہاری مجرم ہیں. ان کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ نااہل قرار دیا تھا. لیکن ساتھ ہی وزارت خارجہ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ان کو سفری دستاویزات چاہیے, ایمرجنسی میں سفر کرنے کی اجازت چاہیے, وہ ہم ان کو دینے کے لیے تیار ہیں. اس پر وزارت داخلہ نے مزید کیا ایکشن لیا, وزارت خارجہ نے مزید کیا ایکشن لیا, اس کا ذکر اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ضرور کروں گی. لیکن ناظرین اب جو ہے وہ تمام پاکستانیوں کو, جو ان کے حامی ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی حکومت صحیح رہی ہے, جو فوج کے اگینسٹ ہیں, جو عمران خان سے نفرت رکھتے ہیں, ان کو یہ بات بہت اچھے سے سمجھ جانی چاہیے کہ یہ ان کا اصل چہرہ ہے. یہ ان کی مودی کے ساتھ جو ہے وہ نوازشات کا جو میں نے آپ سے ذکر کیا, بہت شارٹ میں ذکر کیا, لیکن آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اصل میں یہ ہیں. یہ عوام کو نہیں بتاتے کہ اب انہوں نے لندن میں جو ہے وہ ویزا اپنا ایکسٹینڈ کروا کر اور سکون کرنا ہے, مزے لینے ہیں, صرف ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کرنا ہے, اداروں کے خلاف بات کرنی ہے, عوام کو جو ہے عوام کے غم و غصے کو بڑھانا ہے حکومت کے خلاف, لیکن واپس نہیں آنا. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا, اور اس حوالے سے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ.